बना दो लाख बुत उसके, खुदा तो हो नहीं सकता। बना दो लाख बुत उसके, खुदा तो हो नहीं सकता। वो अदना सा बशर उससे बड़ा तो हो नहीं सकता। बना दो लाख बुत उसके, खुदा तो हो नहीं सकता। वो अदना सा बशर उससे बड़ा तो हो नहीं सकता। सभी का वक्त आता है, सभी का वक्त जाता है। सभी का वक्त आता है, सभी का वक्त जाता है। सिंहासन एक राजा का सदा तो हो नहीं सकता। सिंहासन एक राजा का सदा तो हो नहीं सकता। सिंहासन एक राजा का सदा तो हो नहीं सकता। और सुनिए, ये भी कहना चाहूंगी कि मजहब की है न जात की न हैसियत की है। कभी आप लोग बटिएगा मत, किशनगंज जैसा है वैसा ही रहे। मजहब की है ना जात की ना हैसियत की है। सबसे बड़ी बिरादरी इंसानियत की है। तो मैं एक गजल के अशार कहूंगी कि मेरा हर एक कलाम खुदा का कमाल है। जौहर भाई ने कहा कि मेरा कलाम खुदा का नहीं। अब आप शब्दों का हेर पे देखिए, मेरा हर एक कलाम खुदा का कमाल है, वरना कलम भी हाथ में लेना मुहाल है। मेरा हर एक कलाम खुदा का कमाल है, वरना कलम भी हाथ में लेना मुहाल है। अब वक्त आ गया है कि रहबर बदल ही दो। अब वक्त आ गया है कि रहबर बदल ही दो। मेरा है ये ख्याल, तेरा क्या ख्याल है। अब वक्त आ गया है कि रहबर बदल ही दो। मेरा है ये ख्याल, तेरा क्या ख्याल है। और धीरे क्यों बोलते हैं, जरा तेज बोलिए। बोलिए 11 तारीख को किसको जाओगे धीरे क्यों बोलते हैं। मुझे मालूम है क्यों बोल रहे हैं धीरे। मैं तो सामने खड़े होके बोल रही हूँ, धीरे क्यों बोलते हैं, जरा तेज बोलिए। ये मीडिया है क्या, ये सियासी दलाल है। धीरे क्यों बोलते हैं, जरा तेज बोलिए। ये मीडिया है क्या, ये सियासी दलाल है। और सुनिएगा कि डरिए मत, खुदा जिसकी हिफाजत की हया जब ठान लेता है, खुदा जिसकी हिफाजत की हया जब ठान लेता है, तो फिर मकड़ी के जालों की वो चादर तान देता है। खुदा जिसकी हिफाजत की हया जब ठान लेता है, तो फिर मकड़ी के जालों की वो चादर तान देता है। अगर वो जिंदगी लिख दे, समंदर राह दे देगा। अगर वो मौत लिख दे है तो मच्छर जान लेता है। अगर वो मौत लिख दे है तो मच्छर जान लेता है। देखिए, जिम्मेदार हम भी हैं। हम लोग जो बोल रहे हैं कि सियासत में किसी पढ़े लिखे को आना चाहिए, तो ये कहना चाहूंगी कि कल थे शरीफ आज वो अय्यार हो गए। कल थे शरीफ आज वो अय्यार हो गए, जब से वो कुर्सियों के परस्तार हो गए। कल थे शरीफ आज वो अय्यार हो गए, जब से वो कुर्सियों के परस्तार हो गए। और ये भी तो है आसार कयामत के ए हया, ये भी तो है आसार कयामत के ए हया। जाहिल अगरचे मुल्क के सरदार हो गए, जाहिल अगरचे मुल्क के सरदार हो गए। तो बहुत बहुत शुक्रिया। तो जरा पढ़े लिखों को जरा अपना सरदार बनाइए जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। क्या मोहब्बत, ना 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 ना, ना नहीं। क्या सोच रहे हैं कि मोहब्बत सुनाऊंगी, क्या सोच रहे हैं कि मोहब्बत सुनाऊंगी। आदत के मुताबिक मैं बगावत सुनाऊंगी। क्या सोच रहे हैं कि मोहब्बत सुनाऊंगी, आदत के मुताबिक मैं बगावत सुनाऊंगी। जुमलों का पिटारा है ना वादों का पिटारा, जुमलों का पिटारा है ना वादों का पिटारा। नेता नहीं हूँ सिर्फ हकीकत सुनाऊंगी, नेता नहीं हूँ सिर्फ हकीकत सुनाऊंगी, नेता नहीं हूँ सिर्फ हकीकत सुनाऊंगी। हाँ, मुझसे ये भी कहा गया जी, 11 तारीख की खुशियां अभी से मनाई गई है ये इंशाअल्लाह। हाँ जी, शुरुआत हो गई है इससे। मैं ये कहना चाहूंगी, बहुत नफरतों की बात हो रही है जब से भी। सुनिएगा, हम जवाब दे रहे हैं। नफरतों की कमियां वहां तो नहीं, नफरतों की कमियां वहां तो नहीं, पर मोहब्बत भी कम शे मियाँ तो नहीं, पर मोहब्बत भी कम शे मियाँ तो नहीं। क्या गिराएंगे यकजहतियों का, क्या जलाएंगे यकजहतियों का चमन, क्या जलाएंगे यकजहतियों का चमन। ये हवाएं हैं ये आंधियां तो नहीं, ये हवाएं हैं ये आंधियां तो नहीं।
نہیں. اور دیکھیے کرسی کے لیے کیا ہوتا ہے. تب ایک شعر کہا ہے کہ اتنی بھی جی حضوری نہیں ہے بھلی, اتنی بھی جی حضوری نہیں ہے بھلی, کرسیاں ہیں جی بیویاں تو نہیں, کرسیاں ہیں جی بیویاں تو نہیں. اور سنیے ان کو نیتا, یہ تو نیتا ہے ہی نہیں, سنیے گا, ان کو نیتا کہا تو خفا ہو گئے, ان کو نیتا کہا تو خفا ہو گئے, نام ہی ہے دیا گالیاں تو نہیں, نام ہی ہے دیا گالیاں تو نہیں. اور یہ اردو اسکول ہے نا. ہاں تو ایک شعر میں جو ہے نظر کرنا چاہوں گی کہ جو ہے محفل میں سب سے ہنسی اے حیا, حالانکہ کوئی خاتون ہے ہی نہیں میرے علاوہ یہاں پہ, لیکن بھی میں سب سے زیادہ بہت محفوظ جو ہے یہاں پہ محسوس کر رہی ہوں. اور اس بات کو میں نے ہمیشہ دعوے کے ساتھ ہر جگہ کہا ہے جب سے میں آپ لوگوں کے بیچ میں آئی ہوں. میں نیتا نہیں ہوں, نیتا نہیں تھی, نیتا نہیں بنوں گی, لیکن آپ لوگوں کے بیچ تھی ہوں اور رہوں گی, آپ لوگوں کی تھی ہوں اور رہوں گی, یہ میرا وہ ہے, اسی لیے میں یہاں پہ آئی ہوں. تو سنیے گا, جو ہے محفل میں سب سے ہنسی اے حیا, وہ کہیں میری اردو زباں تو نہیں, وہ کہیں میری اردو زباں تو نہیں, نفرتوں کی کمیاں وہاں تو نہیں. اور دیکھیے اب میں یہ پیغام ضرور دینا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ کو اگر کچھ موقع دیا ہے اوپر والے نے آپ لوگوں کے بیچ میں آنے کا, تو ضروری نہیں کہ ہم کرسی پہ بیٹھ کے سنسد میں بیٹھ کے کوئی بات بولیں. میں یہ کہنا چاہوں گی ہمیں اپنے وجود کو اور اپنی اوقات کو, اپنی حیثیت کو سمجھنا چاہیے. تو ہم نیتاؤں کو بہت بڑا سمجھ لیتے ہیں اور ان کی جی حضوری کرتے ہیں. تو جو لوگ محبت کے پرستار نہیں ہیں, جو لوگ محبت کے پرستار نہیں ہیں, ظاہر ہے کہ کرسی کے بھی حقدار نہیں ہیں. جو لوگ محبت کے پرستار نہیں ہیں, ظاہر ہے کہ کرسی کے بھی حقدار نہیں ہیں. ہم نے انہیں چنا ہے تو کرسی انہیں ملی, ہم نے انہیں چنا ہے تو کرسی انہیں ملی. سرکار اصل ہم ہیں وہ سرکار نہیں ہے, سرکار اصل ہم ہیں وہ سرکار نہیں ہے, سرکار اصل ہم ہیں وہ سرکار نہیں ہے. اس بات کو سمجھ جائیے, ورنہ کیونکہ اوپر والے نے بھی یہ کہا ہے کہ نہ جس کی فکر ہو سچی, نہ زبان جس کی نہیں اچھی, تباہی دیکھ کر طبیعت کبھی جس کی نہیں مچلی, خیال آیا نہیں جس کو کبھی خود کو بدلنے کا, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی. تو اپنی حالت کو ہمیں خود کو ہی بدلنا پڑے گا. اور یہ جو لوگ بہت الزام لگاتے رہتے ہیں مسلمانوں پر, مسلمان یہ ہے مسلمان وہ ہے, تب میں بہت دعوے کے ساتھ کہتی ہوں کہ مسلمان ہے تو دہشت گرد تو ہو ہی نہیں سکتا, مسلمان ہے تو دہشت گرد تو ہو ہی نہیں سکتا. مسلم جس کا ایمان ہے خطا ہرگز نہیں کرتے. سیاست کی ادا دیکھو کہ خود ان کے اشاروں پر جو ہے مشکوک منصف بس انہی پر شک نہیں کرتے, جو ہے مشکوک منصف بس انہی پر شک نہیں کرتے. اور سنیے گا, آپ نے ترنم کا حکم دیا ہے, تھوڑا سا وقت ہے اس لیے 3-4 اشعار سنا رہی ہوں. آپ لوگوں کے ساتھ روز بہت ظلم ہوتا ہے تو کہہ رہی ہوں کہ یہ جو کچھ لوگ نہتوں سے لڑا کرتے ہیں, یہ جو کچھ لوگ نہتوں سے لڑا کرتے ہیں, یہ جو کچھ لوگ نہتوں سے لڑا کرتے ہیں, اپنی کم ظرفی کا اظہار کیا کرتے ہیں, اپنی کم ظرفی کا اظہار کیا کرتے ہیں. اور دیکھیے بہت سارے کون کون سے لوگ نیتا بن کے چلے گئے, انہی کی نظر کر رہی ہوں. شوق پرواز کا رکھتے ہو تو شاہین بنو, شوق پرواز کا رکھتے ہو تو شاہین بنو, شوق پرواز کا رکھتے ہو تو شاہین بنو. یوں تو کوے بھی فضاؤں میں اڑا کرتے ہیں, یوں تو کوے بھی فضاؤں میں اڑا کرتے ہیں. اور سنیے